क्या? 8.25 करोड़ के आगे? हाँ। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, खुशामदीद कहता हूँ आपको अपने YouTube चैनल पर। आज की वीडियो टीवी की सीनियर एक्ट्रेस राशिदा याकूब साहिबा के हवाले से है। पीटीवी पर इन्होंने बेशुमार ड्रामे किए। इनकी जो हकीकी ज़िंदगी थी बहुत ज़्यादा तकलीफ से गुजरी, बहुत ज़्यादा स्ट्रगल इन्होंने देखी। इनकी सबसे अच्छी बात ये थी कि इन्होंने ज़िंदगी में कभी भी हार नहीं मानी और ज़िंदगी के हर साल ये लड़ती रही और फिर एक कामयाब खातून बन के सामने आई। इनकी ज़िंदगी से आपको भी सबक मिल सकता है, तो हम वहाँ से शुरू करेंगे जहाँ से इन्होंने शुरू किया था। मैं उम्मीद करता हूँ कि ये वीडियो आपको पसंद आएगी। इनकी ज़िंदगी के हवाले से तमाम तर तफसीलात से मैं आज आपको आगाह करूँगा। पहले बात करेंगे इनकी पर्सनल लाइफ के हवाले से, फिर इनके फ़नी करियर के हवाले से बात करेंगे। राशिदा याकूब साहिबा 14 जनवरी 1960 को कराची में पैदा हुई। इनकी वालदा का ताल्लुक मुंबई से था। जब इनके वालिद के साथ शादी हुई तो फिर इनकी वालदा मुंबई से कराची आ गई। राशिदा साहिबा के वालिद जाफर ब्रदर्स में जनरल मैनेजर थे। जब राशिदा साहिबा ने होश संभाला तो खुद को नानी के घर पाया। 14 साल तक ये अपनी नानी के साथ रही। इनकी नानी ने ही इनका ध्यान रखा, उन्होंने ही ख्याल रखा और 14 साल के बाद ये दोबारा अपनी वालदा की तरफ आ गई। सब कुछ ठीक ठाक जा रहा था, इनकी ज़िंदगी बहुत अच्छी गुजर रही थी कि अचानक इनके जो वालिद थे उनकी डेथ हो गई। उसके बाद फिर काफ़ी सारी प्रॉब्लम इनकी फैमिली को फेस करनी पड़ी। इनकी जो वालदा थी फिर उन्होंने नर्सिंग के शोबे को इख्तियार कर लिया क्योंकि बच्चों की किफ़ालत बहुत ज़्यादा ज़रूरी थी, इसलिए फिर वो इस शोबे में आई ताकि वो बच्चों को पाल सकें। राशिदा साहिबा को मिला के ये टोटल 9 बहन भाई थे। अनवर शऊर साहब जो कि बहुत अच्छे शायर हैं, वो इनके भाई हैं, अनवर शऊर साहब। उसके बाद फिर इनके एक भाई, उसके बाद फिर इनकी एक बहन और उसके बाद राशिदा साहिबा का नंबर था। यानी कि बहन भाइयों में ये चौथे नंबर पे आती थी। उसके बाद फिर इनकी 2 छोटी बहनें और फिर 3 छोटे भाई। जब इन्होंने मैट्रिक का इम्तिहान दिया तो उसके फौरन बाद इनकी शादी हो गई। इनकी पैदाइश 1960 में हुई और 1976 में महज 16 साल की उम्र में इनकी शादी हो गई। इनकी शादी हुई मोहम्मद याकूब साहब के साथ। जब इनका रिजल्ट आया शादी के बाद तो फिर इन्होंने डिसाइड किया कि इन्होंने जो पढ़ाई को अधूरा छोड़ दिया था उसको दोबारा इनको स्टार्ट करना चाहिए। इन्होंने वैसा ही किया और फिर अब्दुल्ला कॉलेज से इन्होंने अपनी पढ़ाई का जो सिलसिला था उसको दोबारा स्टार्ट कर दिया। जब इनके बच्चे हो गए तो उसके बाद फिर इन्होंने पढ़ाई छोड़ दी। राशिदा साहिबा के टोटल 5 बच्चे हैं। मोहम्मद नौमान याकूब साहब जो कि इनके बड़े बेटे हैं, उसके बाद फिर 4 बेटियां। इनके जो बेटे हैं नौमान साहब, उन्होंने अपनी वालदा के हवाले से बहुत सारी मालूमात मुझे फराहम की थी और उन्हीं की वजह से पॉसिबल हो सका कि मैं ये तमाम तर डिटेल्स आपके साथ शेयर कर रहा हूँ, तो उनका बहुत ज़्यादा शुक्रिया अदा करता हूँ। इनके हस्बैंड इनसे 10 साल बड़े थे, उम्र में उनसे 10 साल छोटी होने के बावजूद भी इन्होंने एक बहुत ही मैच्योर खातून की तरह अपने घर को संभाला। वो एक अच्छी बेटी, एक अच्छी बीवी और एक अच्छी माँ बन के सामने आई। इनके शोहर शारजा में जॉब करते थे पर बच्चों से दूरी वो ज़्यादा अरसा बर्दाश्त नहीं कर सके, लिहाजा उनका शारजा में जो भी काम था वो सारा काम छोड़ के वो पाकिस्तान आ गए। जब वो पाकिस्तान आए तो उनको इस चीज़ का एहसास हुआ कि उनको वहाँ से सब कुछ छोड़ के नहीं आना चाहिए था और वहीं पे रह के उनको बच्चों की किफ़ालत करनी चाहिए थी। खैर जब वो वहाँ से वापस आए तो फिर उन्होंने अपना बिज़नेस स्टार्ट किया। एक फैक्ट्री जो है उन्होंने ओपन की और उसके बाद फिर उसका जो काम था बड़ा अच्छा चल रहा था। फिर अचानक एकदम से उनको बहुत ज़्यादा लॉस हो गया जिसकी वजह से काफ़ी ज़्यादा प्रॉब्लम उनको फेस करनी पड़ी क्योंकि राशिदा साहिबा दूसरी खातून से ख़ुद को अलग समझती थी और वो चाहती थी कि वो ज़िंदगी में कुछ करें, ज़िंदगी में कुछ बनना चाहती थी, इसीलिए वो कुछ ना कुछ अपनी लाइफ में करती रहती थी। उन्होंने जॉनसन एंड जॉनसन्स और फैमिली प्लानिंग में नौकरी भी की। अपने बच्चों का इन्होंने बहुत ज़्यादा ध्यान रखा। नौमान साहब ने बताया कि उनकी वालदा ने बच्चों को आला तालीम हासिल करवाई। फिर इनकी किस्मत ने इनका साथ दिया क्योंकि ये पहले से ही सोचती थी कि ज़िंदगी में अपना नाम कमाएंगी और कुछ बनेंगी,
یہ پھر شوبس میں متعارف ہو گئی، انٹروڈیوس ہو گئی۔ سب سے پہلے انہوں نے جو ڈرامہ کیا تھا وہ پی ٹی وی کا تھا، لبیک ڈرامہ۔ یہ ڈرامہ بابر علی صاحب کا تھا۔ اس ڈرامے میں ان کا جو کردار تھا وہ ایک ہندو خاتون کا تھا۔ پہلے ہی ڈرامے میں ان کے ایکسپریشنز اور ان کی ایکٹنگ کو بہت اپریشیٹ کیا گیا۔ اس کے بعد پھر انہوں نے درجنوں ڈراموں میں کام کیا۔ جب ایک دفعہ سلسلہ چل پڑا تو پھر رکا نہیں۔ ہائے جیدی ڈرامہ جو کہ ایک بہت ہی مشہور ڈرامہ تھا، اور یہ بھی بات بڑی عام ہے کہ پرانے دور کے جو ڈرامے ہوا کرتے تھے ان کی وجہ سے جب وہ ڈرامے آن ایئر ہوا کرتے تھے، لگا کرتے تھے، تو جو روڈ ہوا کرتے تھے وہ سنسان ہو جایا کرتے تھے۔ تو ہائی جیدی بھی ایک بہت سپر ہٹ ڈرامہ تھا، اس ڈرامے کا بھی یہ حصہ رہی۔ اس کے علاوہ غریب شہر ڈرامے میں انہوں نے کام کیا تھا۔ پھر بے زباں ڈرامے میں انہوں نے کام کیا تھا۔ برزخ ایک ٹیلی فلم تھی جو کہ بڑی خوبصورت ٹیلی فلم تھی، اور مجھے بہت زیادہ اچھی لگی تھی وہ جب میں نے اس کو فرسٹ ٹائم دیکھا تھا۔ اس کے علاوہ انوانٹیڈ ڈاٹر، دل تو پاگل ہے، اب بھی کچھ کچھ ہوتا ہے۔ بے شمار انہوں نے ٹیلی ویژن پہ ڈراموں میں کام کیا۔ اس کے علاوہ لانگ پلے انہوں نے بہت سارے کیے، ٹیلی فلمز میں انہوں نے کام کیا، اور اپنی ڈیتھ تک یہ ڈرامہ انڈسٹری سے جڑی رہی۔ ان کو لیور کا کینسر تھا، جس کی وجہ سے 11 مئی 2011 کو ان کا انتقال ہو گیا تھا۔ ان کی نماز جنازہ مدنی مسجد کراچی میں ادا کی گئی تھی۔ واصف منصور صاحب نے ان کی نماز جنازہ پڑھائی تھی۔ ان کے بیٹے نعمان صاحب کے جو تعلقات تھے وہ حاجی عبدالوہاب صاحب کے ساتھ بہت اچھے تھے، تو انہوں نے گزارش کی تھی کہ میری جو نماز جنازہ ہے وہ آپ کہیے کہ واصف منصور صاحب ادا کریں۔ تو ان کے کہنے کے مطابق واصف صاحب نے ہی ان کی نماز جنازہ ادا کی تھی۔ اس کے بعد پھر ان کو گلشن جوہر میمن ہاسپٹل کراچی میں، جو لوگ رہتے ہیں ان کو معلوم ہوگا، اس کے سامنے جو قبرستان ہے وہاں پر ان کو آسودہ خاک کر دیا گیا تھا۔ جس دور میں نے نعمان صاحب سے یہ ڈیٹیلز لی تھی، اسی دور میں ان کے والد کا بھی انتقال ہو گیا تھا۔ 7 جنوری 2021 کو راشدہ صاحبہ کے جو شوہر تھے وہ بھی اس دنیا سے رخصت ہو گئے تھے۔ میرا اگر کبھی چکر کراچی میں لگا بشرطِ زندگی اور اللہ تعالیٰ نے اگر میرے قدم لکھے ہوئے تو میں ضرور ان کی آخری آرام گاہ پر جاؤں گا اور وہاں پر فاتحہ پڑھوں گا، کیونکہ نعمان بھائی بہت ہی ریلیجس فیملی ہے۔ تو میں کوشش کروں گا کہ اگر کبھی زندگی میں مجھے موقع ملا تو میں ان کا ضرور انٹرویو کروں گا، اور ان کی والدہ کے حوالے سے مزید ڈیٹیلز اس انٹرویو میں آپ کے ساتھ شیئر کروں گا، اگر زندگی نے کبھی ساتھ دیا یا پھر اگر قسمت میں یہ چیز ہوئی تو۔ باقی آپ تمام دیکھنے والوں سے گزارش ہے کہ 1 دفعہ سورہ فاتحہ اور 3 دفعہ سورہ اخلاص پڑھ کے ان کی روح کو بخش دے۔ اللہ تعالیٰ مرحومہ کو اور ان کے شوہر کو جوار رحمت میں جگہ دے، آمین ثم آمین، اور ان کی فیملی کو صبر و جمیل عطا کریں، آمین ثم آمین۔ آپ کو ویڈیو کیسی لگی کمنٹس کے ذریعے اپنی قیمتی رائے سے ضرور آگاہ کیجیے گا۔ نیکسٹ ویڈیو تک آپ سے اجازت چاہوں گا۔ اللہ حافظ۔